औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल बकरा आयत नंबर 28 पर आइए। 28 पर, जैसा कि हम पीछे हमने आयत नंबर 27 की कि वो लोग जो अल्लाह के बनाए हुए, एक तो अल्लाह का अहद तोड़ते हैं। मैं उसका ज़रा खुलासा बता रही हूँ। अभी मैंने डिटेल सारी आपको बता दी थी इस क्लास में, अगली क्लास पे आ चुकी हूँ। तो देखिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि जो अल्लाह से किए हुए अहद तोड़ते हैं, वादे करके काटते हैं और वादे करके तोड़ते हैं, और अल्लाह की जिसका जुड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया, अल्लाह से नहीं जुड़ते, रिश्तेदारों से नहीं जुड़ते, उन चीज़ों को काटते हैं, जो अल्लाह जोड़ता है उसे काटते हैं, और वो क्या करते हैं, ज़मीन पर फिर उनकी वज़ह से फ़साद ही होता है और वो लोग खसारे में हैं। यहाँ तक बात हो गई थी कि वो नुकसान उठाने वाले हैं, जो दुनिया में चाहे जितने भी कामयाब हों, लेकिन जिनका ताल्लुक ना अल्लाह से है, ना अल्लाह के बंदों से। जो रिश्ते अल्लाह ने बना दिए, वो उनको भी नहीं निभाते, और जो फ़राइज़ अल्लाह ने उनको दे दिए, वो उन पे भी अमल नहीं करते, तो वो हैं उलाइका हुमुल खासिरून। तो यहाँ पर हमारी 27 कंप्लीट हुई थी, अब 28 पर आती हूँ। कैफ़ा तकफ़ुरूना, किस तरह तुम इनकार करते हो, बिल्लाही, अल्लाह का, व कुंतुम, हालांकि थे तुम, अमवातन, मुर्दे, फ़अहयाकुम, फिर उसने जिंदा किया तुम्हें, सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो मौत देगा तुम्हें, सुम्मा युहयीकुम, वो जिंदा करेगा तुम्हें, सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। तो अब देखिए कि कैफ़ा तकफ़ुरूना, तुम कैसे, किस तरह, कैसी, मतलब हैरत से हो रही ना बात, कैसे कैसे तुम इनकार कर सकते हो अल्लाह का। जैसा कि पीछे कहा ना अल्लाह ने कि अल्लाह को मानो, अल्लाह पर यकीन रखो, और यहाँ कहा कैसे तुम इनकार कर सकते हो भला अल्लाह का। व कुंतुम अमवातन, हालांकि तुम तो थे मुर्दे। पहले अल्लाह ने एक तरह से दलील दी ना पिछली आयत में, अपने रब की इबादत करो कि जिसने तुमको पैदा किया। अब क्या हो रहा है, अब इस आयत में दूसरी दलील अल्लाह ताला दे रहे हैं कि इनकार मत करो। तुम अपने यानी तुम देखो तो सही, आखिर तुम अपने आप को देखो तो सही, तुम क्या थे। वह कुंतुम अमवातन, तुम तो थे मुर्दे, यानी इस दुनिया में आने से पहले हमारी जिंदगी क्या थी, हम लाइफलेस थे, हम जिंदगी से आरी थे, जिंदगी नहीं थी हमारे अंदर। फअहयाकुम, तो उसने दी तुमको फिर जिंदगी, कहाँ पर, माँ के पेट में, तुम्हारे अंदर डाली रूह, ये है उस जिंदगी की तरफ इशारा। सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो तुमको मौत देगा, कब, दुनिया से जाते हुए, जाने के वक्त जब अल्लाह हमारी रूह को निकालने का हुक्म दे देगा। सुम्मा युहयीकुम, तो फिर दोबारा वो तुम्हें जिंदा करेगा। ये कौन सी जिंदगी है, आखिरत की जिंदगी, जिसके बाद फिर कोई मौत नहीं होगी। तो आगाज कहाँ से हुआ, आगाज कहाँ से है, कि तुम पहले कुछ भी नहीं थे, फिर क्या हुआ, जिंदगी मिली, फिर क्या होगा, मौत मिलेगी, फिर क्या होगा, फिर जिंदगी मिलेगी, और फिर क्या होगा, फिर जिंदगी ही जिंदगी, फिर कभी मौत नहीं होगी उसके बाद। तो अब आप ये देखें कि जब तुम उसकी तरफ लौटाए जाओगे, वासुम्मा इलैहि तुरजाऊन, जब तुम उसकी तरफ लौटाए जाओगे, तो ये कौन से लौटाने की बात हो रही है, यानी हश्र के दिन की, जब सामने लाके खड़े कर दिए जाओगे अल्लाह ताला के। किस लिए, क्यों क्यों खड़े कर दिए जाओगे, हिसाबो किताब के लिए, जजा सजा के लिए अल्लाह के पास लाए जाओगे। तो आप गौर कीजिए कि 2 मर्तबा यहाँ जिंदगी की बात हो रही है और 2 मर्तबा मौत की। अमवातन फअहयाकुम, तुम तो थे मुर्दे, फिर उसने तुम्हें जिंदा किया, सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो मौत देगा, फिर सुम्मा युहयीकुम, फिर वो जिंदा करेगा। तो आप देखिए, पहले जिंदगी ये है, कैसे अल्लाह ने जिंदगी दी, फिर क्या है, फिर मरना, फिर जिंदगी, फिर इस जिंदगी से पहले मौत, यानी आगाज जो है, पहले क्या था, जब थे ही नहीं, जब माँ के पेट में ही नहीं आए थे, तो आगाज तो मौत से हुआ ना, फिर जिंदगी मिल गई माँ के पेट में, फिर मौत, फिर दोबारा जिंदगी मिलेगी, फिर जब उठाए जाएँगे, अच्छा कब्र में भी दोबारा ज़िंदगी होगी ना, बरज़ख की ज़िंदगी कहलाती है वो। तो वो सवाल जवाब की, क्योंकि देखिए आखिरत में फिर जब एंड होगा ना, जब सब इंसान अल्लाह ताला के हुज़ूर पेश कर दिए जाएँगे, उसके बाद क्या होगा कि मौत को एक मेंढे की शक्ल में लाया जाएगा और ज़िबा कर दिया जाएगा, और जन्नत वाले हमेशा जन्नत में रहेंगे, और जहन्नुम वाले फिर हमेशा जहन्नुम में रहेंगे। ये होगा एंड ऑफ द डे, ये इख्तिताम है सारी स्टोरी का। तो यहाँ पर अल्लाह के इस आयत में अल्लाह के वजूद के इकरार के लिए ऐसा सवाल किया जा रहा है, कैफा तकफुरूना, जिसके बारे में इंसान फिर लाजवाब हो जाता है। कैसा सवाल है ये, किस तरह तुम इनकार कर सकते हो अल्लाह का भाई, कुंतुम अमवातन फअहयाकुम, तुम तो थे ही नहीं जिंदा, तुम तो थे मुर्दा, फिर अल्लाह ने तुम्हें तखलीक किया, और यहाँ तखलीक के बाद फिर मौत, यानी मौत और फिर हयात दोनों से अल्लाह को साबित किया जा रहा है।
کیونکہ یہ کام اللہ کے بغیر تو کوئی نہیں کر سکتا نا. تو جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام جب نمرود کے دربار میں پیش ہوئے تو کیا کہا تھا انہوں نے, کون ہے تیرا رب؟ تو انہوں نے کہا میرا رب وہ ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور جو موت دیتا ہے. تو نمرود نے کہا میں بھی زندگی دیتا ہوں, میں بھی موت دیتا ہوں. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہاں کیا واضح ہو رہا ہے کہ کوئی بھی شخص اللہ کے وجود کا انکار نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ زندگی صرف اللہ دے سکتا ہے. حیرت انگیز بات کیا ہے کہ آپ دیکھیں نا, غور کریں, خواتین اس چیز کو سمجھیں گی اچھے سے. اچانک ماں کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ ایک حرکت دیتا ہے. یہ کیا ہے یہ حرکت؟ کون ڈالتا ہے یہ حرکت؟ کہاں سے آیا فرشتہ؟ کب آیا؟ کیسے آیا؟ کوئی ماں کو بھی پتا نہیں ہے. روح آ جاتی ہے نا, تو جان پڑ جاتی ہے. یہ کب ہوا, کیسے ہوا؟ یا کسی انسان نے تو نہیں کیا, اس کی تو کوئی طاقت نہیں ہے. کون کرتا ہے؟ صرف اللہ. تو جو بات یہاں توجہ طلب ہے وہ یہ ہے کہ اللہ ہے وہ, اللہ کی وہ شان بتائی جا رہی ہے کہ جو زندگی بخشتا ہے اور جو موت دیتا ہے, اور موت کے بعد پھر زندگی دے گا, اور قیامت کے دن پھر وہی اٹھائے گا. آپ دیکھیے نا کہ کافرین مکہ کیا کہتے تھے جب نبی کریم انہیں قرآن سناتے تھے اور اللہ کا پیغام دیتے تو کہتے تھے کون زندہ کرے گا دوبارہ ان بوسیدہ ہڈیوں کو, یہ اتنی پرانی ہو چکی ہوں گی, کون؟ تو اللہ نے قرآن میں کیا جواب دیا؟ کہہ دیجئے ان کو زندہ کرے گا وہی جس نے ان کو پہلی بار زندگی دی تھی, اور وہ تخلیق کا ہر کام خوب جانتا ہے. تو دیکھیے, تو اس جو آیت, یہ جو ابھی ہم نے آیت نمبر 28 پڑھی ہے, تو اس آیت سے جو اہم ترین بات ہمیں پتہ چلی ہے وہ یہ کہ اللہ کا انکار کرنا درست نہیں ہے. اللہ کے وجود پر دلیل دی ہے اللہ نے کہ انسان کی اپنی زندگی اور موت کا جو نظام ہے, اگر بندہ اس پر ہی غور کرے نا کہ کہاں سے آیا ہوں میں, کیسے زندگی ملی ہے مجھے, اور پھر موت کا نظام کیسے چل رہا ہے, تو اللہ کی حقیقت سمجھ میں آتی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں سب. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو آیت کے آخری حصے سے پتہ چلتی ہے ہمیں جو خاص بات, کہ انسان جہاں سے آیا ہے نا وہیں جائے گا واپس. اللہ کی طرف سے آئے ہیں اسی کی طرف جانا ہے. تو اس زندگی میں بھی ہمیں اللہ کی مرضی کے مطابق ہی کام کرنے چاہیے نا. کیوں؟ کیونکہ ہم اپنی مرضی سے نہ آئے ہیں اور نہ ہی ہم اپنی مرضی سے واپس جائیں گے. جب لائے گئے ہیں اسی کی مرضی سے, اور جب چاہے گا وہ لے جائے گا اپنی مرضی سے. تو نہ آنے میں مرضی نہ جانے میں مرضی, تو جینے میں کیا کس کی مرضی ہوگی؟ پھر مرضی بھی تو اسی کی ہونی چاہیے نا جس نے زندگی دی ہے, تاکہ قیامت کے دن بھی پھر وہ پوچھے ہم سے کیا ہے تمہاری مرضی. لیکن اگر اس زندگی میں ہم اپنی مرضی کرتے رہیں گے, اپنی من چاہی, اپنے دل کی اللہ کے حکموں کو چھوڑ کر, توڑ کر, کاٹ کر, تو پھر وہاں کوئی ہماری مرضی نہیں پوچھے گا کہ بتاؤ کیا کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے, اللہ تعالیٰ کی زندگی دینے اور موت دینے کے بارے میں یہاں بات ہوئی. اب دیکھیے اس کے بعد جو اگلی جو آیت ہے اسی سے ریلیٹڈ ہے, 29 پر جاتی ہوں. هو الذی خلق لکم, وہی ہے, دوبارہ آگے اور بتایا جا رہا ہے. هو الذی, وہی ہے جس نے خلق, پیدا کیا تمہیں, لکم, تم پیدا کیا, لکم, تمہارے لیے, وہی ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے, ما فی الارض جمیعا, جو زمین میں ہے سب کا سب, سارے کا سارا. اور پھر کیا کیا؟ ثم استوی, پھر وہ متوجہ ہوا, الی السماء, آسمان کی طرف, فسواہن, پس اس نے درست کر کے, ٹھیک کر کے بنا دیا انہیں, سبع سماوات, 7 آسمان, وہو بکل شیء علیم, اور وہ ہر چیز کا خوب علم رکھنے والا ہے. یعنی وہ اللہ, وہ ذات ہے کہ جس نے پیدا کیا تمہارے لیے بنایا جو بھی کچھ زمین میں ہے, سارے کا سارا, جمیعاً, جو کچھ بھی ہے, سارا کچھ اس زمین پر جو کچھ اللہ تعالیٰ نے, دیکھیے نا کیا کچھ نہیں بنایا, پودے, یہ سبھی نباتات, حیوانات, ہر چیز. اللہ نے سورہ فصلت میں بھی فرمایا کہ ساری روزی اللہ تعالیٰ نے تمہیں زمین سے دی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور ان کو 7 آسمان بالکل درست کر کے, ٹھیک کر کے بنا دیے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ زمین جو ہے وہ آسمان سے پہلے بنی ہے. اور پہلے کی بات اس لیے بھی کہی گئی نا کہ انسان کو قدر ہو اللہ کی نعمتوں کی, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انسان قدر کرے اور اللہ کے احسانات کے اوپر شکر کرے. جس نے, اللہ تعالیٰ نے جس کے لیے اتنا کچھ بنایا, کتنی محبت سے بنایا اپنے بندوں کے لیے, اور کیا کچھ نہ بنایا. آپ کائنات پہ غور تو کریں, ایک پتے سے لے کر ایک چیز ہماری آنکھوں کے لیے, آنکھوں کو حسن دینے کے لیے بھی کیا کچھ نہ بنایا, کھانے کے لیے, پینے کے لیے, ہر چیز تو زمین سے آ رہی ہے. کیا کچھ نہ بنایا اللہ نے اپنے بندوں کے لیے. اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ زمین بھی اللہ نے انسان کے لیے ہی بنائی ہے نا.
जो कुछ इस जमीन में है वो सब भी इंसान के लिए बनाया है कि वो इसको इस्तेमाल करे, इससे फायदा उठाए। वह हुआ बिकुल्लि शैइन अलीम, और वो हर चीज को जानने वाला है, उसे हर चीज का पता है, उससे कुछ छुपा हुआ नहीं। सूरह यूनुस आयत नंबर 61 में आता है, तेरे रब से कोई चीज छुपी हुई नहीं, हाँ वो जर्रा ही क्यों ना हो, जर्रा बराबर ही क्यों ना हो, चाहे वो जमीन में हो या आसमान में। इसी तरह सूरह आल इमरान में जैसा हमने पीछे पढ़ा कि अल्लाह से कुछ भी छुपा हुआ नहीं है, ना ही जमीन में ना ही आसमान में। सूरह तलाक आयत नंबर 12 में अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ने हर चीज का अहाता कर रखा है अपने इल्म के एतबार से, उसका इल्म हर चीज पर छाया हुआ है। बंदों का इल्म कितना है आप देखिए, बंदों का जितना अल्लाह दे दे बस वही है ना बंदे का इल्म, तो उससे ज्यादा नहीं है, सारा इल्म तो अल्लाह का है। तो देखिए, नोट कीजिए कि इस आयत से भी हमें बहुत सारे अहम असबाक मिलते हैं, बहुत सारे लेसन मिलते हैं, बहुत सारी समझने की चीजें मिलती हैं। नंबर एक ये कि अल्लाह का एहसान है कि उसने हमें बेशुमार नेमतें बख्शी हैं, और हर एहसान का एक बदला होता है ना, एक जवाब होता है ना। तो हमें इस एहसान का जवाब किस तरह देना चाहिए कि हम उसके बन जाएं जिसने हमारे लिए ये सब कुछ बनाया, जिसने हमें सब कुछ दिया, हम उसके बन जाएं, उसके बन के रहें। हम उन चीजों के ना बन जाएं कि जो उसने हमारे लिए बनाई हैं, वो तो चीजें उसने हमारे जीवन के लिए बनाई हैं, हमारे हमारे लिए बनाई हैं, इसलिए नहीं कि हम उनके बन के रह जाएं, सिर्फ चीजों में ही गुम हो जाएं। ये सब कुछ अल्लाह ने हमारे लिए बनाया है, हमें चीजों के लिए नहीं बनाया। नोट कर लें और समझें इस बात को कि हमें चीजों के लिए नहीं, चीजों को हमारे लिए बनाया है। तो ऐसा लगता है ना, आजकल के माहौल को देखें जरा, कहीं कहीं तो ऐसा लगता है ना कि जैसे तरतीब ही उलट गई है, कि हम इन चीजों के ही माशरे में गौर करें तो लगता है कि लोग चीजों के ही होके रह गए, इन्हीं चीजों की खातिर ही लड़ाइयाँ, चीजों की खातिर ही झगड़े, चीजों में ही गुम, चीजों के ही कमाने में, चीजों के लगाने में, चीजों के संभालने में, बस चीजें चीजें हो गई, चाहे वो कोई भी चीज है, क्योंकि इन्हीं चीजों के होके रह गए ना सब। घर घर बिजनेस बिजनेस, बस ये करो वो करो, इसी की देखभाल, इसी की सजावट बनावट, कमाना दमाना, ये करना वो करना, बाकी तो कुछ रहा नहीं। तो जिंदगी में बाकी कोई चीज नहीं समझते। तो देखिए, ये घर, ये बिजनेस, ये सारी चीजें, दीगर तमाम चीजें भी अहम हैं अपनी जगह, लेकिन अल्लाह ने ये हमें नेमतें बख्शी हैं हमारे लिए, इसलिए नहीं कि हम इनमें इतने खो जाएं कि हम अल्लाह को ही भूल जाएं और बाकी सारी बातों को भी भूल जाएं, अल्लाह के हुक्मों को। हाँ, तो औलादें भी अल्लाह ताला ने हमें इसलिए दी हैं कि हम अपनी जिंदगी में अल्लाह ताला देखे ना, एक नेमत ही है अल्लाह की, हमारी जिंदगी कितनी पुररौनक है, हो जाती है अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जब हमारे यहाँ औलाद होती है। एक फूल है ना चमन के, जिस तरह एक गार्डन होता है, उसमें फूल कलियां लगे होते हैं तो वो खूबसूरत लगता है, बिना फूलों के तो वो बाग भी अच्छा नहीं लगता, तो वो घर अच्छे लगते हैं जिसमें बच्चे हों। तो लेकिन कहीं भी ये नहीं अल्लाह ने कहा कि तुम जो नेमतें मैंने तुम्हें दी हैं तुम उसके अंदर इतने गुम हो जाओ कि देने वाले को ही भूल जाओ, नहीं, देने वाले को नहीं भूलना। अल्लाह के हुकूक सबसे पहले, फिर बंदों के हुकूक, ये दोनों चीजें नहीं छोड़नी। क्यों? क्योंकि चीजें तो अल्लाह ने हमारे लिए बनाई हैं, बार बार कह रही हूँ, चीजें अल्लाह ने हमारे लिए बनाई हैं, चाहे वो कोई भी हो। हमें चीजों के लिए नहीं बनाया कि हम सिर्फ उनके होके रह जाएं, कि एक नेमत दे दी अल्लाह ने हमें, तो बजाय इसके कि हम उसका सही इस्तेमाल करें उसी में गुम हो जाएं और अल्लाह को ही भूल जाएं, ऐसा नहीं करना। असल मालिक को नहीं भूलना, असल मालिक ही की याद में, उसी के जिक्र में, उसी के शुक्र में रहना है। मतलूब भी वही हो, मकसूद भी वही हो, महबूब भी वही हो, यानी अल्लाह ही इन चीजों का बनाने वाला है, न कि चीजें हमारे लिए मकसूद बन जाए। बस हमारी जिंदगी का मकसद तगो दो, सुबह शाम भाग दौड़, बस चीजें हासिल करनी है भाई, तरक्की करनी है बिजनेस में, घर बनाना है, ये करना है वो करना है। औरतें हैं तो उनको उसी की सफाई, उसी की सजावट, उसी की नमाजें जा रही है तो जाया करें, नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये सब नेमतें अल्लाह ने हमें दी हैं, उनको उनकी जगह रखना चाहिए, मगर जिसने दिया है उसका मुकाम नहीं भुलाना। बाज लोग औलादों के पीछे बड़े ख्वार हो रहे होते हैं, उनकी पढ़ाई में, उनके कमाने में, उनकी जरूरतें, उनकी ख्वाहिशें, और वो तो खत्म ही नहीं होके देती, और अपना पूरा जीवन अल्लाह की रजा के खिलाफ गुजार देते हैं, रिश्तेदारों से कटे पड़े हैं, अल्लाह के हुक्मों की तामील नहीं, मस्जिद जाने का टाइम नहीं, ये कमा रहे हैं वो कमा रहे हैं, ये फीस देनी है वो फीस देनी है, ये करना है वो पढ़ाना है। कल को वही बच्चे नाफरमान बन के बैठे होते हैं। क्यों? क्योंकि अपने रब को भूल जाते हैं लोग, अपने रब को मकसूद नहीं करते, उसी को मतलूब नहीं करते, उसी को महबूब नहीं करते, चीजों को महबूब कर लेते हैं। और किन चीजों को? उन सारी चीजों को जिनको इसी दुनिया में छोड़ के चले जाना है, साथ में कुछ भी नहीं जाएगा।
اور لا کے اپنے رب کے سامنے اس دن پیش کھڑے کر دیے جائیں گے، یہ ہے تمہارا رب اور اس نے بھیجا تھا اس بندے کو اس دنیا میں۔ تو چیزوں کو صرف اپنا مقصود حیات نہیں بنا لینا ہے۔ یہ بات ہمیں اس آیت میں یہ بات ہمیں واضح طور پہ نظر آ رہی ہے۔ ایک بات اور بھی پتہ چلتی ہے کہ ہمیں اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ اللہ نے کہا نا، کیا کہا آخر میں، کہ بِكُلِّ شَيْءٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ علیم، وہ تو جانتا ہے نا۔ تو پھر آپ یہ دیکھیے کہ جو بندہ سب کچھ جانتا ہوتا ہے اس کا ڈر ہوتا ہے نا، تو اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ وہ ظاہر کو جانتا ہے، وہ باطن کو جانتا ہے، وہ دل میں چھپی ایک چھوٹی سی جنبش کو بھی جانتا ہے۔ آپ کیا سوچ رہے ہو، آپ کیا چاہتے ہو، آپ کیا کرتے ہو، دنیا سے چھپ سکتے ہو، اللہ سے نہیں چھپ سکتے۔ اپنے دل میں، اپنی سوچوں میں، اپنی باتوں میں، اپنے کسی بھی عمل میں کوئی بھی ایسی چیز آپ کر ہی نہیں سکتے کہ جس کا علم اللہ کو نہ ہو۔ یہ یاد رکھیے، اللہ کو سب پتا ہے، اللہ کے سامنے ہر چیز کھلی ہوئی ہے، ہر چیز اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ ہماری سوچوں کو، ہمارے ماتھے پر ایک بل بھی آتا ہے، یہ بھی اس سے چھپا ہوا نہیں، ایک ذرہ بھی اس سے چھپا ہوا نہیں۔ تو ہر عمل جو ہے اس سے چھپا ہوا۔ لوگوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں ہم، اللہ کو نہیں دے سکتے۔ لوگوں سے چھپا سکتے ہیں، اللہ سے نہیں چھپا سکتے۔ تو یہ چیز بھی ہمیں اس آیت سے پتہ چلتی ہے۔ اور ایک چیز اور کہ ابھی میں پیچھے بات کر رہی تھی نا کہ سب کچھ اللہ نے ہمارے لیے بنایا، ہمیں چیزوں کے لیے نہیں بنایا۔ دنیا بنی ہمارے لیے، زمین بنی ہمارے لیے، آسمان بنا ہمارے لیے۔ اللہ نے ہر چیز جو زمین پر پیدا کی ہمارے لیے، اور وہ اللہ ہماری نگرانی بھی کر رہا ہے۔ ایک شاعر نے کہا ہے کہ جانور پیدا کیے تیری وفا کے واسطے، چاند سورج اور ستاروں کو ضیاء کے واسطے، کھیتیاں سبز کی تیری غذا کے واسطے، یہ جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ ساری چیزیں ہماری خدمت کر رہی ہیں نا۔ کیسے دن رات میں بدل جاتا ہے، پھر رات دن میں بدل جاتی ہے، کون چلا رہا ہے یہ نظام ہستی؟ ہے نا کوئی جو چلا رہا ہے، اور ہمیں اسی کی عبادت کرنی ہے۔ تو اے لوگو، اپنے رب کی عبادت کرو۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے تمہیں پیدا کیا، اور جو کچھ زمین میں ہے، اور وہ بھی سب اس نے بنایا تمہارے لیے، اور تمہیں بھی بنایا اور تمہارے لیے بھی۔ اب تم صرف اس کے بن جاؤ نا، سب اس کے ہو جاؤ نا، اپنے رب کے ہو جاؤ، اور اسی سے ڈرو۔ کیوں؟ کیونکہ اس کو سب پتا ہے، اس سے کچھ نہیں چھپا ہوا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر۔